अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज बात करेंगे वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की रियाद में अमेरिका अरब इस्लामिक समिट में शिरकत की। इस समिट में 55 इस्लामी मुल्क ने शिरकत की और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पहली बार मुस्लिम दुनिया से खिताब किया। लेकिन पहले हम तस्करा करते हैं सोशल मीडिया कारकुनों के खिलाफ एक्शन का। FIA इन सोशल मीडिया कारकुनों से तहकीकात कर रही है जिनकी सोच मुतनाज़े है। इसी बुनियाद पर PTI कारकुनों के खिलाफ भी क्रैकडाउन जारी है और अब सहाफियों के गिर्द भी घेरा तंग किया जा रहा है। FIA इन कारकुनों के खिलाफ सरगर्म है जो मुबैना तौर पर फौज को बदनाम करने की मुहिम चला रहे हैं। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक मौजूदा हुकूमत में FIA का जो साइबर क्राइम विंग है उन्होंने तकरीबन 1000 केसेस दर्ज कर लिए हैं और पाकिस्तान में जबरी गुमशदगियों की आप जैसे जानते हैं एक तवील तारीख है, लेकिन ये गुमशदगियाँ ज़्यादातर शोरश ज़दा इलाके जैसे अफगान सरहद के करीब या बलूचिस्तान में देखने को मिलती हैं। अब हमने देखा है कि शहर के अंदर भी ये हो रहा है। हमने देखा कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 2 कारकुन हैं पिछले कुछ हफ्तों के अंदर उनको भी उठाया गया। क्या FIA ने उठाया, कहीं से और ने उठाया, ये हम इनसे पूछेंगे। तो इस वक्त हमारे साथ मुराद सईद साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं, और उनके साथ है नफीसा शाह साहिबा, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रही हैं और फॉरेन रिलेशंस कमेटी में भी आप शामिल हैं। हम बात करेंगे नजमुद्दीन शेख साहब से भी जो ईरान में सफ़ीर रह चुके हैं, पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं। मगर सबसे पहले इन गुमशुदगियों के ऊपर आते हैं। मुराद साहब, कल रात को भी एक छापा मारा गया, मालूम नहीं कि छापा मारा गया कि नहीं मारा गया, पेशावर में PTI के दफ्तर के ऊपर। सोशल मीडिया के जो आपके कारकुन हैं वो वहां पे बैठते हैं, तो कुछ आपको मालूम पड़ा कि पहले आपके वर्कर्स ने कहा कि जी FIA ने छापा मारा, उनको हमने फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि जी हमने नहीं मारा, फिर हमने पुलिस को फ़ोन किया, पुलिस ने कहा हमने नहीं मारा। आपका सूबा है, आपको नहीं पता कौन छापे मार रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक हमारे वो सोशल मीडिया पेशावर के दफ्तर पे चापी की बात है, तो फुरकान हमारा जो सोशल मीडिया हेड है KPK का, उससे जो हमारी बात हुई तो वो तो ये कह रहे कि FIA ने छापा मारा। और अब मैं ज़रा थोड़ा उसका बैकग्राउंड बता दूं कि एक तशवीश भी है आजकल सहाफ़ियों के अंदर भी है और नौजवान जो है उनके अंदर भी है। आप देख रहे हैं कि पिछले 7-8 साल से ये सोशल मीडिया के बाद पाकिस्तान के नौजवान भी वो बड़े पोलिटिसाइज हो गए हैं, वो हर इशू के ऊपर बात करते हैं, आइन और कानून को समझते भी है। अब आर्टिकल 19 जो पाकिस्तान के आइन का है वो हमें इजाज़त देता है। कदगन कहाँ पे लगती है? जब मुल्क की सालमियत की बात होती है, जब वहाँ पे मेरे रियासती इदारों की बात होती है, जब जुडिशरी की बात होती है। लेकिन यहाँ पे जो चीज़ इस वक्त चल रही है वो उसमें 2-3 सवाल जन्म लेते हैं। नंबर 1, अगर आपने कहा कि पाक फौज के हवाले से अगर किसी ने नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किया, पता नहीं कोई मुहिम चलाई है, कोई नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश की गई, तो सबसे पहले तो हम ये सवाल कर रहे हैं, और पीपल्स पार्टी ने भी पार्लियामेंट के अंदर सवाल उठाया था कि हमारे लिए तो सबसे बड़ा मसला वो डॉन लीक्स का था। वो रिपोर्ट आप पार्लियामेंट में पेश कर दे अगर इतनी तशवीश है। अगर डॉन लीक्स तक ना जाए, इधर रुक जाए, नहीं इधर रुकिए आप। जरूरी ये भी है कि जब यहाँ पे ब्लॉगर्स गायब होना शुरू हुए, वकास गुराया साहब, तो तब PTI को मैंने नहीं सुना एहतजाज करते हुए। अब जब आपके ऊपर आई तो आपने आवाज बुलंद की। बिल्कुल। मैं एक और चीज बताऊं कि ब्लॉगर जो थे ना, मैं तो कभी उस चीज की हिमायत ना कर दूं। मैं तो अपनी रियासती इदारों से सवाल कर रहा हूं कि अगर कोई इस किस्म की मतलब करोड़ों अरबों मुसलमानों के जज्बात को आप मजरूह कर रहे हो, तो उसके ऊपर कौन? मैं तो इदारों से ये सवाल कर रहा हूं कि ब्लॉगर जो थे उनको बंद करने की आपने कोशिश क्यों नहीं की? आपने उनको पकड़ने की, मतलब जो कानून तो हमारा है, आइन के अंदर चीजें मौजूद है, लेकिन अगर कोई यहाँ पे इस किस्म की चीजें चला रहा था और आपके इदारे मौजूद है, FIA मौजूद है, साइबर क्राइम बिल मौजूद था, आइन के अंदर आपके लिखा हुआ है, तो आपने कार्रवाई क्यों नहीं की? तो आप जो मुझसे ब्लॉगर का पूछ रहे हैं, मैं बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी, मैं ये सवाल करता हूं अपने इदारों से कि आप मुझे जवाब दें कि ये ब्लॉगर जो थी उसके ऊपर अगर चंद प्रोग्राम ना होते, इस तरह इश्तियाल अंगेजी में भी उससे इजाफा हुआ। अच्छा मुराद, इधर ही रुक जाइए। आपको शायद याद हो या ना याद हो, नफीसा शाह साहिबा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो दीगर लोग थे उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर एक मोशन मूव किया था, बल्कि आपने एक आवाज उठाई थी पार्लियामेंट के अंदर और आपने कहा था कि ब्लॉगर्स की बाजियाबी जरूरी है। नफीसा साहिबा, आपने कभी हुक्मरानों से पूछा, लेट मी फिनिश माय क्वेश्चन, कि ये कहाँ ब्लॉगर्स जाते हैं, कैसे बाजियाब हो जाते हैं? इनके भी 2 लोग गए, फिर वापस आ गए। FIO को फोन करो तो वो कहते हैं कि जी हमारे पास लोग नहीं है, ना ही हम तहकीकात करें। आज के दिन मैं आपको बताती चली जाऊं कि हमारे एक जर्नलिस्ट भी हैं, हमारे साथी भी हैं, उनको भी FIA से फोन आया और उनको कहा गया कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट उनकी तहकीकात कर रहे हैं।
اگر کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جرنلسٹ کی تحقیقات کرنے لگے تو پھر یہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے یہ کون لڑے گا؟ دیکھیں ساری بہت مشکوک اس وقت جو صورتحال ہے وہ ہے، اور مین ٹارگٹ ہمارا سوالات کا ہونا چاہیے منسٹر انٹیریئر، کیونکہ ان کے تھرو آؤٹ سٹیٹمنٹس میں تضاد بھی رہتے ہیں۔ مجھے یہ شک ہے کہ یہ الیکشن ایئر ہے اور انہوں نے انتقامی کارروائیاں شروع کر دینی ہیں۔ انہوں نے ایک تھوڑا فیلر چھوڑا ہے کہ اس کا ہم لوگ ریاکشن دیکھیں، اور اس میں آپ ایک بلینکٹ انہوں نے 3 یا 4 چیزیں کہ فوج کے خلاف اور خدا نخواستہ مذہب کے خلاف یا کسی اور کے خلاف اس قسم کے چارجز انہوں نے ڈالے، اور انہوں نے ایک سکیئر پھیلا دیا ہے۔ اس کے بہت برے نتائج ہوں گے، اس کو جتنا کنڈیم کریں کم ہے، لیکن جیسے آپ نے کہا کہ یہ جب 3 بلاگرز، ہمیں یہ پتا تھا کہ جب وکاس گورایا اور اس کے ساتھ 2 ایک سلمان حیدر جو ایک پروفیسر ہیں اور ایک اور شخص ان کے ساتھ تھا، 3 لوگ تھے، جب ان کی ہوئی کڈنیپنگ یا وہ غائب ہوئے تو بہت کم سیاسی جماعتیں، پی ایم ایل این خاموش تھی، پی ٹی آئی خاموش تھی، اور پیپلز پارٹی نے اور سول سوسائٹی نے ایک بہت سٹرونگ ایک سوشل میڈیا پر بھی کیمپین چلائی، اور ہم نے ایوان میں بھی آواز اٹھائی، اور اس وقت ہم نے یہ بات ضرور کہی تھی کہ کل کو یہ آپ کے اپنے ڈور سٹیپ پر آئے گی، یہاں پر نہیں چیز رکے گی۔ یہ ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے کہ دے کین بی چارجڈ انڈر دا لا، لیکن جب ایک آپ کے پاس سائبر کرائم لا ہے جو ویگ ہے، جس پہ ہمیں اعتراض تھا پیپلز پارٹی نے، اینڈ وی اپوزڈ اٹ لاسٹ سٹیجز میں، ہم نے اس کو اپوز کیا کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ یہ ویگ لا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ نے فوج کے خلاف بات کی، یا اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ نے مذہب کے خلاف بات کی؟ صاحبہ، آپ کے جو سپوکس پرسن ہے فرت اللہ بابر صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ آرٹیکل 19 کو آپ ری ڈیفائن کریں، بتائیں تو صحیح لوگوں کو کہ جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس کی حد کہاں شروع ہوتی ہے اور کہاں ختم ہوتی ہے۔ بالکل کلیئر ہے، آرٹیکل 19 بالکل واضح کرتی ہے۔ جی آپ بات کریں۔ دیکھیں بالکل فریڈم آف ایکسپریشن رسپانسبلٹی کے ساتھ ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جی، لیکن آپ یہ جو پرٹیکولر لوگ ہیں جو سوشل میڈیا پر ان کی دکھائیں نا جی، کون سی انہوں نے بات کی ہے جو اعتراض جو کوئی ان کو چارج لے کے آئیں جی جب آپ کے پاس ایک سائبر کرائم لا ہے جیسا بھی ہے، میں تو اس کا مجھے شدید اختلافات ہیں اس لا سے۔ آئی تھنک دیٹ لا جو ہے ایک تو وہ کرمنل لا نہیں ہونی چاہیے، وہ ٹارٹ کے اندر ہونی چاہیے، اس کے تھرو فائنز ہونے چاہیے، اور انہوں نے اس کو کرمنلائز جب کیا ہے تو چلے اس کو اس فارم میں بھی آپ امپلیمنٹ تو کریں نا، اور آپ ان کو انڈر دوز چارجز آپ رینڈملی لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، ایک سکیئر پھیلا رہے ہیں، مگر اس میں پارلیمنٹ کیا کر سکتی ہے؟ دیکھیں نا، اب تو پی ٹی آئی تک بات بھی آ گئی، پی ایم ایل این کے لوگ بھی، پی ایم ایل این کے لوگوں کو بھی اریسٹ کیا جا رہا ہے اور انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا۔ میں تھوڑا سا ڈیفر کروں گا۔ آرٹیکل 19 آپ نے کہا کہ واضح کرے یا ری ڈیفائن کرے، نہیں، اس میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ ایک فوج بحیثیت ادارہ، وہ تو یہاں پہ آ کے آپ کے ٹاک شوز میں آپ کے سوال کا جواب نہیں دے سکتی ادارہ۔ جوڈیشری جج صاحبان جو سپریم کورٹ کے، وہ تو آپ کے پروگرام میں آ کے اپنا موقف واضح نہیں کر سکتی۔ تو آرٹیکل 19 آپ کو کلیئر کرتا ہے کہ آپ نے کون سی چیزیں کرنی ہے، کہاں پہ قدغن لگتا ہے۔ تو میرے خیال سے اگر ہم آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں اس کو فالو کریں، اور جو آپ آرٹیکل 19 بہت ویگ ہے، اس بحث میں نہیں جانا چاہتی، میں دیکھیں جہاں پہ میرے ملک کی نظریاتی اساس، جہاں پہ میرے پاک افواج، جہاں پہ میرے ملک کے اعلیٰ عدلیہ، اس کے اوپر ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ کیا اعلیٰ عدلیہ کے جو سپریم کورٹ کے ہمارے آنریبل ججز ہیں وہ آپ کے پروگرام میں آ کے اپنے سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں اگر ہم ان کے اوپر تجزیہ کرتے ہیں؟ تو یہ آرٹیکل 19 بالکل کلیئر ہے۔ دوسری بات یہ ادھر ہی رک جائیے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آخر ہم لوگ سوال کیوں نہیں پوچھ سکتے؟ جمہوریت میں سوال تو پوچھ سکتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ کسی کو بھی ملائن کریں، انکلوڈنگ پارلیمنٹیرینز، انکلوڈنگ دا پارلیمنٹ، انکلوڈنگ دا پرائم منسٹر، ہم ملائن کی نہیں بات کرتے، لیکن سوال تو پوچھنے چاہیے۔ اگر ایک ججمنٹ سپریم کورٹ دیتا ہے اور اس ججمنٹ، وہ ججمنٹ پبلک پراپرٹی ہے، لوگ سوال تو کریں گے۔ اسی حوالے سے اگر فار انسٹنس ضرب عضب ہو رہا ہے، بالکل ہماری فوج جو ہے، ہمیں ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی فوج کو ہمت افزائی کریں، they are in a difficult situation, they are fighting for us، لیکن اگر ضرب عضب ہو رہا ہے تو میرا یہ بحیثیت پارلیمنٹ میں سوال تو کر سکتی ہوں کہ بھئی اب کتنا بجٹ آیا، اور اس کی پولیٹیکل سکورنگ نہیں ہوتی، اے پی ایس کے اوپر وی کین آسک کہ انکوائریز کا کیا ہوا۔ مطلب اس کو ہم
یہ کہنا کہ ہم بات بھی نہیں کر سکتے. دیکھیں freedom of expression, that's why freedom of expression as much as possible ہمیں اس کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے, اور یہ جمہوریت جو ہے اس کو اسٹرینگتھن کرے گا. اس سے ہماری فوج بھی اسٹرینگتھن ہوگی, ہماری جوڈیشری بھی اسٹرینگتھن ہوگی, کیونکہ وہ پبلک کے سینٹیمنٹ وہ جان سکیں گے کہ آیا پبلک ان باتوں پر پبلک کی اوپینین کیا ہے. ہم ہر چیز اگر دبائیں گے اور لوگوں کو, اور یہ ایشو ہے اس کے مس یوز. دیکھیں آپ ان کے لوگوں کے, اب پی ٹی آئی کے لوگ تو دے آر دا بگیسٹ ڈیفینڈرز آف پاکستان آرمی, ان کو اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان آرمی کے خلاف انہوں نے بات کی. دیٹ مینس آپ کی یہ مس یوز ہو رہا ہے, وہی کہتے ہیں کہ مس یوز ہو رہا ہے. مسلم لیگ اور نون اس لیے نہیں, دیکھیں سب سے پہلا جو سائبر کرائم لا کا وکٹم تھا وہ حمزہ علی عباسی تھے. حمزہ علی عباسی نے کیا کہا تھا, اس نے کیا کیا تھا, اس نے ایک اپنے فیس بک پیج پہ ایک پوسٹ شائع کی تھی. اس میں کیا تھا, حکومتی پنجاب کے اوپر اس نے تنقید کی تھی. رانا ثناءاللہ نے اس کے اوپر سب سے پہلے اس کو بلایا جاتا ہے, آپ پورے پاکستان کو پتا تھا, اسے بڑا ایشو بنا تھا. تو کیا یہ مسلم لیگ نون جو ہے ان کا وتیرہ رہا ہے کہ یہ پولیٹیکل اپوننٹ کے خلاف قانون کو استعمال کرتے ہیں؟ ان سے پوچھیں گے. رانا افضل صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, مگر نجم الدین شیخ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. نجم الدین شیخ صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. آپ کو ہم نے اس لیے تکلیف دی چونکہ آپ ایران میں سفیر رہ چکے ہیں, اور ہم نے دیکھا کہ کس طرح وزیر اعظم نواز شریف کی عالمی اسلامی کانفرنس میں شرکت ہوئی, لیکن چپ کا روزہ جو تھا ان کا نہیں ٹوٹا. آج ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بھی جو کہا اس کے اوپر بھی بہت تبصرہ ہوا, وہ سن لیتے ہیں اور پھر آپ سے آپ کی رائے لیں گے. جی سنائیے. Every country in the region has an absolute duty to ensure that terrorists find no sanctuary on their soil. I am speaking, of course, of Iran. From Lebanon to Iraq to Yemen, Iran funds arms and trains terrorists, militias, and other extremist groups that spread destruction and chaos across the region. For decades, Iran has fueled the fires of sectarian conflict and terror. It is a government that speaks openly of mass murder, vowing the destruction of Israel, death to America, and ruin for many leaders and nations in this very room. Among Iran's most tragic and destabilizing interventions, you've seen it in Syria. All nations of conscience must work together to isolate Iran, deny it. Funding for terrorism cannot do it. And pray for the day when the Iranian people have the just and righteous government they so richly deserve. ناظرین, ایران کے خلاف نیا محاذ تو کھل رہا ہے, لیکن پاکستان کی پالیسی واضح نہیں ہے. ملک میں وزیر اعظم پر شدید تنقید بھی ہو رہی ہے. سپریم کورٹ نے آج کہہ ہی دیا کہ یہ کرمنل انویسٹیگیشن ہے, کرمنل انویسٹیگیشن. اور کرمنل انویسٹیگیشن ہو رہی ہے جس کے اوپر وہ کل سعودی عربیہ گئے پاکستان کے پرائم منسٹر بن کے. یہ کہیں بھی دنیا کے اندر نہیں ہوتا. جو ٹرمپ نے وہاں باتیں کی, کم از کم نواز شریف کو کچھ بیان تو دینا چاہیے تھا. اس کے بعد حماس کو دہشت گرد بنا دیا, حزب اللہ کو دہشت گرد بنا دیا, یعنی جو اسرائیل کا دشمن تھا اس کو دہشت گرد بنا دیا, اور ایران کو آئسولیٹ کرنے کا کہا. تو پاکستان کا پرائم منسٹر جب وہاں اٹینڈ کر رہے تھے تو کم از کم پاکستان کے لوگوں کی بات تو کر دیتے وہاں, کہ پاکستان کا نام ہی نہیں لیا. جس ملک نے امریکہ کی جنگ لڑ کے 70,000 لوگوں کا اپنا یہاں ان کو شہید کروائے, ہمارے جو لوگ تباہی مچی پاکستان میں, $100 ارب سے زیادہ نقصان ہوا پاکستان کو, وہ ٹرمپ کو پاکستان یاد ہی نہیں آیا اور ہندوستان کی بات کر رہا تھا. نجم الدین شیخ صاحب, آپ سفارتکار رہ چکے ہیں, کیا یہ معاملات پہلے ہی طے ہو جاتے ہیں کہ اگر وزیر اعظم صاحب وہاں پہ جائیں گے تو کب بات کریں گے, بات کریں گے بھی یا نہیں کریں گے؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری طرف سے کوشش ہوئی تھی کہ ٹرمپ کے ساتھ جب دونوں سعودی عربیہ میں ہوں گے تو ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہو, لیکن ٹرمپ نے ملاقات صرف 4 لوگوں سے کی جہاں تک مجھے علم ہے, علاوہ
سعودی لیڈرشپ کے انہوں نے 4 کے ساتھ کی. ایک ایجپٹ کے CC صاحب تھے اور باقی 3 جو تھے وہ GCC یعنی گلف کوآپریشن کاؤنسل کے بحرین، کویت اور قطر کے ساتھ ملاقات کی. اب وقت اتنا کم تھا کہ ملاقات کی توقع رکھنا بھی مجھے لگتا ہے غلط تھا. لیکن جس چیز کا ابھی ذکر ہے کہ انہوں نے بھارت کو دہشت گردی کا وکٹم قرار دیا، پاکستان کی جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے اس کا ذکر نہیں کیا. یہ چیز ایسی ہے جس کا ہمیں نوٹس لینا چاہیے اور خاص طور پہ اس کا مگر آپ نوٹس لینا کیسے چاہیے. دیکھتے چونکہ آپ سفارتکار رہ چکے ہیں، کیا پاکستان سنب ہوا ہے؟ آپ بھی یہ اوپینین رکھتے ہیں؟ نہیں، میں نہیں سمجھا، سوری. کیا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس وقت سنب ہوا ہے، نہ پاکستان کو بات کرنے کا موقع دیا گیا اور نہ ہی پاکستان اپنا موقف صحیح معنی میں پیش کر سکا؟ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا پاکستان سنب ہوا ہے یا کہ ایسا ہی ہوتا ہے بڑی بڑی سمٹس میں؟ دیکھیے، اس کا آپ کو پتہ چلے گا جب ٹرمپ پہنچیں گے نیٹو میٹنگ کے لیے، کیونکہ اس نیٹو میٹنگ میں 25 تاریخ کو نیٹو کی جو میٹنگ ہوگی اس میں یہ بھی فیصلہ ہوگا کہ صاحب ہم کتنی ٹروپس بھیجیں گے، امریکہ کتنی ٹروپس بھیجے گا افغانستان میں، نیٹو کتنی ٹروپس بھیجے گا. اور میک ماسٹر کہہ چکا ہے کہ اب یہ جو ہماری پالیسی بنے گی وہ افغانستان اور پاکستان کے لیے ہوگی. اس نے یہ بھی کہا کہ اینڈ دا ریجن، لیکن اسپیسیفکلی افغانستان اور پاکستان کو لنک کیا ہوا ہے. تو جو پالیسی بنائیں گے اور جس کی اناؤنسمنٹ مجھے میرا اپنا خیال ہے کہ نیٹو کی میٹنگ میں ہوگی، اس پہ آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے. یہ ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے کہ ابھی بھی ان کو خیال یہ ہے کہ اگر پاکستان کوشش کرے تو ریکنسیلیشن کی طرف طالبان کو موو کیا جا سکتا ہے. جی نجم الدین صاحب، اس پہ ہم بات مزید کریں گے. اس وقت رانا افضل صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، فارن ریلیشنز کمیٹی کے ایک اہم ممبر ہیں جس طرح نفیسہ صاحبہ ہیں. رانا افضل صاحب، ایک تنقید ہو رہی ہے خاص طور سے PTI کی جانب سے کہ پرائم منسٹر کو سنب کیا گیا ہے، ان کو موقع نہیں دیا گیا اپنا موقف بیان کرنے کے لیے. تو کیا آپ یہ ایکسپیکٹ بھی کر رہے تھے اتنی بڑی سمٹ میں کہ آپ کو یہ موقع جو ہے وہ فراہم کیا جائے گا؟ دیکھیں، PTI کی تو بیماری ہے، انہوں نے ہماری تنقید کرنی ہوتی ہے اور ان کو شاید اس چیز کا احساس نہیں ہے کہ یہ جو کانفرنس تھی اس کا فوکس مڈل ایسٹ کے اوپر تھا. وہاں پہ جو ان کو تھریٹس ہیں اس کی ایک ڈیفینسو پوسچر کے لیے یہ ساری کانفرنس برابر پکائی گئی تھی. نہ وہ افغانستان پاکستان کے ایشوز پہ تھی، نہ کشمیر کے ایشو پہ تھی، نہ انڈیا پاکستان کے ایشوز پہ تھی. اگر وزیر اعظم پاکستان اس کانفرنس میں بولتے تو پھر ہمارے ایشوز جو تھے وہ افغانستان کے ساتھ ہیں، انڈیا کے ساتھ ہیں، کشمیر کے ایشوز ہیں، اور وہ ایجنڈا اس کانفرنس کا نہیں تھا. تو اس لیے ہم اگر وہاں پہ نہیں بولے یا موقع نہیں ملا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی کانفرنس کا فوکس نہیں کرنا چاہتے تھے. لیکن کیونکہ ہمارے وہ جرینہ دوست ہیں، ہم ایک کولیشن جو نئی بن رہی ہے مڈل ایسٹ کی سیکیورٹی کے لیے، اس کے اندر ہمارا ایک کردار ہے، تو ہمیں وہاں انویٹیشن ملی، ہم گئے اور ہم اپنے جو زرینہ دوست ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. لیکن یہ تنقید کرنا کہ جی وہاں بولے نہیں، وہاں ہاتھ کھڑا کر کے کہتے کہ ٹرمپ صاحب آپ نے یہ بات غلط کی ہے، میں احتجاج کر رہا ہوں، یہ کوئی ڈپلومیسی. ہمارے پاس موقع ہیں، ہم اب امریکہ کو انگیج کریں گے کہ یہ جو آپ نے وہاں پہ بات کی، وہاں پہ آپ کو پاکستان کی قربانیوں کا احساس نہیں ہے. ان کے جو بڑے بڑے جنرلز آتے ہیں سیدھے ہمارے GHQ میں جاتے ہیں، میٹنگ کرتے ہیں، ان کو سارا ان چیزوں کا علم ہے. لیکن اگر ٹرمپ صاحب نے ذکر نہیں کیا اور ہم وہاں مہمان تھے، میزبان نہیں تھے، تو پھر وہاں اگر چیزیں نہیں آئیں تو اس پہ اگر PTI تنقید کرتی ہے تو قوم اس کا کوئی نوٹس نہیں لے گی. ٹھیک، ادھر میں نے لینا ایک وقفہ. ہمیں معلوم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے تو تنقید کی ہے وزیر اعظم کے اوپر، مگر پاکستان پیپلز پارٹی اس کے اوپر کیا موقف رکھتی ہے یہ پوچھنا بہت ضروری ہے اور ان کی رائے بھی جاننا ضروری ہے. یہ سب کچھ جانیں گے ایک وقفے کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन। नजमुद्दीन शेख साहब, इससे पहले कि मैं नफीसा शाह साहिबा की जानिब जाऊं, मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करना चाहती हूं। वो ये है कि चूंकि आप ईरान में रह चुके हैं, सफीर रह चुके हैं पाकिस्तान की तरफ से, ईरान पाकिस्तान के रोल को कैसे देखेगा कि सारे जो है मिडिल ईस्ट के ममालिक इकट्ठे हो जाते हैं और एक तरीके से आइसोलेशन की बात करते हैं ईरान के हवाले से कि ईरान को आइसोलेट कर देना चाहिए। इसका हमारा जो एक रिश्ता है ईरान के साथ, चूंकि हमारा पड़ोसी मुल्क है, क्या होगा? देखिए, पिछले दिनों में हमारा एक सरहद पे वाक़या हुआ है और जिस पे हमने ईरान को एतमाद दिलवाया है कि हम अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करेंगे और पाकिस्तान की सरजमीन को किसी तरह इस्तेमाल नहीं होने देंगे ईरान के ख़िलाफ़। हमने ईरान को ये भी यकीन दहानी करवाई है कि हम इक़्तिसादी ताउन बढ़ाएंगे और उस इक़्तिसादी ताउन में वो बिजली दे रहे हैं हमें ग्वादर के लिए और बलूचिस्तान के लिए। हमारे गैस पाइपलाइन का माहिदा हुआ है, अब सिर्फ उसको इम्प्लीमेंट करने की देर है। और ईरान हमारा बहुत करीबी पड़ोसी सिर्फ नहीं है, इसके साथ हमारे ताल्लुकात बहुत अरसे से हैं और बहुत गहरे ताल्लुकात हैं जिनको हम एक तरफ नहीं रख सकते। लेकिन हमारा हमेशा ये रहा है, मौक़िफ़ रहा है कि अगर मुसलमान ममालिक में किसी किस्म का इख्तलाफ होता है तो हम ना एक तरफ होंगे ना दूसरी तरफ होंगे, हम दोनों को किसी तरह उनके इख्तलाफात दूर करने में इमदाद करने की कोशिश करें। मगर इस अमरीका अरब समिट को कैसे देखेंगे? ईरान कैसे देखेगा पाकिस्तान के रोल को इस अमरीका अरब समिट में? देखिए इस समिट में तो पाकिस्तान का कोई रोल नहीं था, लेकिन मैं उसको जरा ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में रखूं कि जब राहिल शरीफ साहब गए थे और जब हमने इत्तेफाक किया कि वो जाके कमांडर बन सकते हैं, तो उस वक्त राहिल शरीफ का रोल मेरी नज़र में ये था कि वो कोशिश करेंगे कि सऊदी अरेबिया और ईरान के दरमियान जो इख्तलाफ हैं वो दूर किए जाएं, क्योंकि अगर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीतनी है, अगर दाइश के खिलाफ और अलकायदा के खिलाफ जंग जीतनी है तो ईरान को एक इत्तेहादी बनाना ज़रूरी है। ईरान के साथ ताउन ज़रूरी है। लेकिन इस वक्त तो अभी ये नज़र आ रहा है कि किंग सलमान ने कहा कि ईरान इज़ द टिप ऑफ द स्पीयर, कि यही हमारे सबसे बड़ा मसला है और इस पे मोर और लेस ट्रंप ने इत्तेफाक किया है। लेकिन ये हमारी तरफ से अभी भी कोशिश यही रहनी चाहिए जिसकी मुझे तवक्को थी जब राहिल शरीफ साहब की अपॉइंटमेंट हुई थी। हम दूसरी तरफ जा नहीं सकते कि हम सिर्फ सऊदी अरेबिया के साथ हैं और ईरान के खिलाफ हैं। ईरान को इसकी होगी, झिझक होगी। इधर मुझे इजाजत दीजिए नजमुद्दीन शेख साहब, मैं इधर बात करना चाहूंगी नफीसा शाह साहिबा के साथ भी। बात तो वो सही कह रहे हैं कि जी किंग सलमान ने कह दिया कि ये स्पेयर हेड ऑफ ग्लोबल टेररिज्म है, मगर आपने रेजोल्यूशन पास किया था पार्लियामेंट के अंदर जहां आपने कहा कि अगर पाकिस्तान कोई रोल अदा करेगा तो वो सालसी का रोल अदा करेगा और यमन के कॉन्फ्लिक्ट के करीब भी नहीं जाएगा। बल्कि जब राहिल शरीफ साहब की अपॉइंटमेंट हो रही थी तो ये एक शर्त उन्होंने रखी थी, उन्होंने खुद कहा कि जब तक ईरान इसका हिस्सा नहीं होगा इस अलायंस का तब तक मैं रोल नहीं संभालूंगा। अब वो संभाल चुके हैं, तो अब पार्लियामेंट का क्या रिएक्शन होगा? देखिए, सबसे पहले तो जो सबसे बड़ा मैं समझती हूँ कि एक फॉरेन पॉलिसी मुल्क की और उसको एक धचका हुआ है हमारे मुल्क को। ये वो मुल्क है जो 70 की दहाई में इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस बुलाता है, पूरी की पूरी मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करता है और उस पर रेजोल्यूशन पास करता है। आज वो मुल्क वहाँ पर प्रेजेंस, वज़ीर आज़म की प्रेजेंस है, टेररिज्म के ऊपर बात हो रही है और वहाँ पर पाकिस्तान का जिक्र नहीं है। न सिर्फ जिक्र नहीं है, हमारे वज़ीर आज़म को मौका नहीं मिला। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है और वही बात जो पीपल्स पार्टी कहती रही है कि हमारा फॉरेन पॉलिसी का फोकस क्या है, हम चाहते क्या हैं, इतनी कॉन्ट्रडिक्शंस क्यों हैं। जब 2 साल पहले एक रेजोल्यूशन पास होती है और पार्लियामेंट ये कहता है कि हमारा मुल्क वो खालिक है इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस का, हम सालिसी का किरदार अदा करना चाहते हैं, हम मुस्लिम ममालिक को इकट्ठा, हम सिविल वॉर्स मुसलमान को मारते नहीं देखना चाहते और उसमें पाकिस्तान एक बढ़कर एक किरदार अदा करेगा और वो आके फिर रिवर्स हो जाती है। वही रेजिम
जिस को पार्लियामेंट को बिल्कुल उन्होंने आउट किया हुआ है। फॉरेन पॉलिसी के कंटूर्स क्या हैं किसी को नहीं इस वक्त ये ईरान और सऊदी अरेबिया के मसले में पाकिस्तान को अपनी नेशनल इंटरेस्ट देखनी है। सऊदी अरेबिया हमारा एलाय रहा है, बहुत अहम मुल्क है सऊदी अरेबिया हमारे लिए, हमारे साथ खड़े होते हैं, लेकिन उसके साथ साथ ईरान हमारा नेबर है और वो भी उतना ही अहम है। हम इन दोनों की आपस में जो सिविलाइजेशनल वॉर्स हैं उनमें पाकिस्तान को कहीं भी ऐसा इंप्रेशन नहीं देना चाहिए। शिरकत करनी चाहिए थी कि नहीं करनी चाहिए थी? देखिए, अगर शिरकत करनी चाहिए थी, लेकिन उसका जो मकसद था जी वो है कि पाकिस्तान को एक स्पेस मिलता वहां अपने इश्यूज आर्टिकुलेट। अगर अजरबैजान कौन सा अरब मुल्क है, दे शुड हैव इंश्योर्ड कि पहले स्पेस मिले। देखें, कोई तैयारी नहीं थी कोई पाकिस्तान को। देखें, सिर्फ ये एक सेटबैक नहीं है जी। कितने डिप्लोमेटिक सेट, मैं 15 आपको गिना सकती हूँ इस वक्त जो हमारे डिप्लोमेटिक सेट, अभी कुलभूषण जाधव वाला हुआ मसला। तो हमारी ये ओवरऑल इस गवर्नमेंट का एक फॉरेन पॉलिसी के ऊपर ग्रिप ना होना इशू ये है, और हमारा फोकस नहीं है, एंड दिस इज समथिंग जो एक्सट्रीमली सीरियस है। दूसरी, वजीर आजम साहब बात नहीं करते। चले, अगर अगर आपके पास कोई अगर कुछ हुआ वहां पर तो आप बात तो करें ना। कभी भी पार्लियामेंट में आके मुझे एक इंस्टेंस बताएं कि पार्लियामेंट में आके, बिकॉज इस वक्त फॉरेन मिनिस्टर वजीर आजम है, कहीं भी आके उन्होंने पार्लियामेंट के साथ कुछ भी शेयर किया? वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। राना अफजल साहब, आई लाइक यू टू रिस्पॉन्ड। देखिए, बात ये मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ये जो कॉन्फ्रेंस थी ये फोकस इसका मिडिल ईस्ट के ऊपर था। अजरबैजान का प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट क्या बात कर रहा था वहाँ? उसमें पाकिस्तान अगर अपना मसला लेके वहाँ पंडोरा बॉक्स खोल लेता तो मिडिल ईस्ट के जो लोग हैं वो इस वक्त उसके लिए तैयार नहीं थे, और ना उसका माहौल था, ना उसका एजेंडा। मगर राना अफजल साहब के ऊपर बात हुई, इंडिया की बात थी। इंडिया इज एन अरब कंट्री। जब प्रेसिडेंट ट्रम्प इंडिया की बात करता है कि वो विक्टिम्स हैं, तो या ये पैन इस्लामिक अरब्स के साथ क्या ताल्लुक है इंडिया का? अगर ट्रम्प पाकिस्तान है, अगर ट्रम्प ने कोई गलती की है तो आप बोले ना, पार्लियामेंट में आके हमें बताएं कि ट्रम्प साहब ने गलती कर ली है, वो क्यों नहीं बोलते? पार्लियामेंट में हम अमेरिका को खुद इंगेज करेंगे। आप बोलते हैं तो वजीर आजम साहब कहे ना ट्रम्प ने गलती की है, हम उनकी कॉन्फ्रेंस को खराब करें? ऐसा तो कहीं भी नहीं होता। खराब करे, अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाता देखते, अपने मुल्क को स्नब होते देखे और हम उनके नुकसान की सोचें। Where is our proactive foreign policy, राजा साहब? Where is our proactive foreign policy? देखिए, फॉरेन पॉलिसी इज देयर और हमारी कामयाब फॉरेन पॉलिसी है। हमने दोनों। अच्छा, मुझे राना साहब कतई कलामी माफ, मुझे वक्फे का कहा जा रहा है, मुझे वक्फा लेना पड़ेगा, मगर सवाल तो अपनी जगह है। जिस तरह नफीसा शाह साहिबा ने कहा कि कभी वजीर आजम ने आके फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर फॉरेन पॉलिसी को वाजे किया है या नहीं किया है, वाकई में ये एक सवाल है और उसका जवाब भी हम ढूंढेंगे इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे हैं अमेरिका अरब समिट के ऊपर जो रियाद के अंदर हुई है। नजमुद्दीन शेख साहब, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान को इस समिट से क्या मिला? देखिए, पाकिस्तान इस समिट में पार्टिसिपेट कर रहा था एक वजह के लिए कि एक हद तक यकजहती, एक हद तक ये कि पाकिस्तान वाज़े करना चाहता था कि ये बाकी ममालिक के साथ मिल के दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है उसमें हिस्सा लेने को तैयार है। और अगर एक चीज़ है जिस पे अमेरिका और इन मुसलमान ममालिक की एग्रीमेंट है तो वो ये है कि हम दाइश और अलकायदा हम सबके दुश्मन हैं और हमें इनके ख़िलाफ़ लड़ना है, मिल के लड़ना है। तो इस हद तक हमारी पार्टिसिपेशन ज़रूरी थी, और ख़ास तौर पे जब हमने इस्लामिक आर्मी में हिस्सा लेने पे भी आमादगी का इजहार किया था, तो फिर इस समिट में न जाना गलत होता। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये मौक़िफ़ भी रखना है कि हम जब इस्लामिक समिट में पार्टिसिपेट करते हैं या हम दहशतगर्दी की जंग में पार्टिसिपेट करने को तैयार हैं, तो वो इस बिना पे है कि हमारा पड़ोसी मुल्क ईरान जो है उसके साथ आपके इख्तिलाफात जो हैं उनको दूर करके और आप किसी किस्म की जॉइंट एफर्ट करेंगे। और हमारी इस्लामिक आर्मी में भी
یہی کوشش ہونی چاہیے. ٹھیک. مراد اس سعید وقت صاحب آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ کو کچھ نہیں ملا، لیکن دیکھیے سعودی عربیہ نے آپ کے لیے ماضی میں بہت کچھ کیا ہے. میں شخصی کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں مملکت کی جو باتیں ہیں اس میں آپ کے لیے بہت کچھ سعودی عربیہ نے ماضی میں کیا ہے، اور ہر چیز کی کسی قسم کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. جی مراد سعید صاحب. دیکھیے یہ بہت بڑی قیمت ہے. پہلے تو یہ کہ اس جو سمٹ تھا اس کا مرکزی خیال کیا تھا؟ دہشت گردی کے اوپر پوری دنیا کا فوکس تھا، پورے عالم اسلام کا. 70,000 جانوں کا نذرانہ آپ نے پیش کیا. ملک کے اندر سب سے بڑا دہشت گردی کے خاتمے کا آپریشن آپ نے کیا، ضرب عضب آپ نے کیا. لیکن اس کے باوجود ہمارا پرائم منسٹر جو ہے وہ نہ بول پاتا ہے، اور اوپر سے جو ہمارے پارلیمنٹ کا ایک جوائنٹ ریزولوشن تھا کہ ہم نے مسلمان ممالک کے درمیان کوئی محاذ نہیں بنانے بلکہ ہم نے اتفاق اور یکجہتی کے لیے کوشش کرنی ہے. ایک تو آپ نے پارلیمنٹ کے جوائنٹ ریزولوشن کے برعکس اس کا ملٹری الائنس کا آپ حصہ بن گئے. پہلے تو پارلیمنٹ میں ہم نے یہ سوال بارہا اٹھائے، اور ہم ہمیشہ ہر سیشن کے لیے موشن موو کرتے ہیں کہ فارن پالیسی کے اوپر ڈسکشن ہو، لیکن وہ تو سنجیدہ ہی نہیں لیتے. آپ کا اگر سنجیدہ لیتے تو فارن منسٹر ہوتا، اگر سنجیدہ لیتے تو جو جوائنٹ ریزولوشن پارلیمنٹ سے آپ پاس کر چکے ہو اس کی آپ کو کم از کم کوئی اہمیت اس کی ہوتی، اس کو بھی اہمیت نہیں دی گئی. لیکن اس کے برعکس آپ لوگ جو پارلیمنٹیرینز ہیں اس کو آپ اکاؤنٹیبل کیسے ٹھہرائیں گے؟ پرائم منسٹر صاحب کو کیسے اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں گے؟ کوئی ذریعہ ہے جسے آپ اکاؤنٹیبل ٹھہرا سکتے ہیں؟ ایک جی یہی تو ہم گلہ کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ اس حکومت کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ ڈکٹیٹوریل ہے. پارلیمنٹ کو انہوں نے بالکل ارریلیونٹ بنا دیا ہے، اور ہم بار بار یہی کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کین سرو ایز وائس اور گورنمنٹ کو اسٹرینتھ دے سکتی ہے. اور اگر ٹھیک ہے، اگر کبھی کبھی آپ کو آپ کے اس قسم کے چیلنجنگ سچویشنز ہوتے ہیں دنیا میں، آپ کو فیس اگر آپ پارلیمنٹ کو آ کے کانفیڈنس میں لیں تو ایٹ لیسٹ آپ کو وہ پاپولر سپورٹ ملے گی. لیکن کیونکہ ان کی جو پالیسیز ہیں وہ ناکام ہیں، ان کے پاس کوئی فوکس نہیں ہے، ایک سیٹ بیک کے بعد یہ پوری سیکریٹو ان کی ایک فیملی پالیٹکس ہے، ایک خاندان ہے جو پالیسی سازی کر رہا ہے. خاندان